बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का लेक्चर हाइड्रोलिक्स की बुक से है और उसका चैप्टर 4 आज हम पढ़ेंगे। चैप्टर 4 में बेटा दो चीज़ें हैं जो आज हम पहले पढ़ेंगे। एक है वाटर व्हील और दूसरा है वाटर टरबाइन। तो बेटा वाटर व्हील का पहले उसके मुतालिक बता दूं कि ये एक ऐसी हाइड्रोलिक मशीन है जो पानी की हाइड्रोलिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में तब्दील करती है। ठीक है बेटा, जो पानी की हाइड्रोलिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में तब्दील करती है। बेटा ये टरबाइन की इब्तदाई शक्ल है। सबसे पहले लकड़ी के व्हील बनाए गए। इसकी इब्तदा बेटा 17 सेंचुरी में इंडिया से हुई थी। फिर इंडिया से मिस्र और फिर यूरोप में इस्तेमाल किए जाने लगे। ये वाटर व्हील थे। ठीक है, अगर आप इसको आसानी से समझना चाहते हो इस डेफिनेशन को, तो वो यूं है कि फ्लूइड एनर्जी जो है वो वाटर व्हील के ऊपर एक्ट करती है, जिससे वाटर व्हील घूमता है। उसके घूमने से मैकेनिकल एनर्जी पैदा होती है। तो ये वाटर व्हील से रिलेटेड है बेटा। अब वाटर व्हील की अकसाम बेटा कौन सी हैं? तो वाटर व्हील की बेटा दो अकसाम हैं। तो ये जो पहले मैंने लिखा है ना जी, ए पानी के ड्राइविंग एक्शन के लिहाज से, ये आपने हेडिंग दे देनी है। ए की हेडिंग दे के फिर ये चार नाम नीचे लिख देने, दरमियान में कुछ नहीं लिखना। चार नाम क्या लिखने हैं? पहला है ग्रेविटी व्हील, दूसरा है इम्पल्स व्हील, तीसरा है जुज़वी ग्रेविटी और इम्पल्स व्हील, और चौथा है रिएक्शन व्हील। तो ये पहली हेडिंग के अंदर, ए के अंदर ये चार नाम लिख देने हैं। फिर अगली जो हेडिंग है बेटा वो बी की हेडिंग देकर और साथ लिखना है मार्कर के साथ उसी तरह पानी के दाखिले के लिहाज से वाटर व्हील की अकसाम। बी में हम लिखेंगे ओवर शॉर्ट वाटर व्हील। ओवर शॉर्ट वाटर व्हील बच्चे वो व्हील होते हैं जिनमें से पानी हेड से गिराया जाता है, यानी ऊपर से पानी गिराकर उन व्हीलों को चलाया जाता है। ब्रेस्ट वाटर व्हील वो व्हील होते हैं जो चेस्ट की हाइट से, सीने की हाइट से पानी दाखिल करके व्हील को घुमाया जाता है। अंडर शॉर्ट वाटर व्हील बच्चे वो व्हील होते हैं जो पानी नीचे से दाखिल करके उन व्हीलों को घुमाया जाता है। और पॉन्सलेट वाटर व्हील जो होते हैं बेटा, ये वो वाटर व्हील होते हैं जो पानी को थ्रो करते हैं, किसी एंगल के ऊपर थ्रो करते हैं जिससे व्हील फिर वो घूमता है। तो ये चार नाम इसके एतबार से हमने लिखने हैं। तो बेटा अब है वाटर व्हील, वाटर टरबाइन। वाटर टरबाइन की हम पहले डेफिनेशन पढ़ेंगे कि वाटर टरबाइन होती क्या है। कि वाटर टरबाइन को बेटा हाइड्रोलिक टरबाइन भी कहते हैं। ये एक ऐसा प्राइम मूवर है जो बहते हुए पानी की तवानाई की मदद से एक व्हील या रनर को घुमाकर मैकेनिकल तवानाई में तब्दील करता है। वाटर टरबाइन कहलाता है। बेटा प्राइम मूवर उसे कहते हैं जो इब्तदाई ताकत के तौर पर किसी चीज़ को भी ना चलाने के लिए इस्तेमाल हो, उसे प्राइम मूवर कहते हैं। जैसे टरबाइन को चलाने के लिए कोई घुमाने के लिए कौन सी पावर चाहिए, तो हम पानी की तवानाई को उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, उसको घुमाने के लिए। तो जैसे पानी के अंदर कौन सी एनर्जी होती है? काइनेटिक एनर्जी होती है। तो काइनेटिक एनर्जी की मदद से फिर वो व्हील घूमता है। ठीक है बेटा, तो ये वाटर टरबाइन की डेफिनेशन हो जाएगी। तो इसके साथ हमने एक लाइन लाजमी इसके साथ मिलानी है। तो वो ये है कि वाटर टरबाइन की हकीकी डिज़ाइनिंग और कंस्ट्रक्शन का आगाज़ इटली के मशहूर साइंसदान लियोनार्डो डी विंसी ने किया। तो यहाँ तक बेटा हम जो असल जो है ना तारीफ़ के साथ इस लाइन को भी साथ ऐड कर देंगे। अगर वो इर्तका भी साथ पूछता है, जैसे डेवलपमेंट ऑफ वाटर टरबाइन, यानी वाटर टरबाइन का इर्तका लिखें, तो फिर बेटा हमने ये डेफिनेशन भी लिखनी है। और जिन चीज़ों को फिर मैंने अंडरलाइन किया है ना, जिस तरह आपको बताया था कि हिस्ट्री किसी चीज़ की कैसे लिखते हैं, तो उस स्टाइल में आपने वो पॉइंट लिख लेने हैं। वो कैसे पॉइंट है कि 1827 में क्या हुआ, कौन सी टरबाइन आई, 1837 में कौन सी टरबाइन आई, ये ऊपर से नीचे लाइन वाइज ऐसे आपने लिखना है। फिर आगे 1815 में, फिर 1885 में, फिर 1916 या 1916 में कौन सी टरबाइन आई थी, ये फिर आपने उसके मुतालिक तरतीब से लिखना है बेटा। तो बेटा वाटर टरबाइन का इर्तका जब लिखेंगे, मैंने कहा है
تو ڈیفینیشن لکھنے کے بعد پھر اس طرح آپ نے نا وہ جس طرح میں نے ہسٹری کا بتایا تو آپ نے یوں پوائنٹ بنا کے نا جن لائنوں کو میں نے انڈر لائن کیا وہ اس کے سامنے آپ نے لکھ دینی ہے. ٹھیک ہے بیٹا, وہ واٹر ٹربائن کا ارتقاء اس صورت میں لکھنا ہوگا. ٹھیک ہے, ساتھ ڈیفینیشن بھی لازمی, اور خالی ڈیفینیشن کہے گا تو پھر تو آپ نے خالی ڈیفینیشن ہی اس کی لکھنی ہے. ٹھیک ہے بیٹا, اب آ گیا واٹر ٹربائن کے فائدے آ گیا. تو بیٹا بہت آسان ہے, ایڈوانٹیجز کے بہت زیادہ ہیں, وہ 10 لکھے ہوئے ہیں تو آپ کو آسانی سے یاد بھی ہو جائے گا. ایک ایک لائن کا ہی ہے کہ ان کی زندگی لمبی ہوتی ہے, یعنی پھر دوسرا ان کی کارکردگی بہت زیادہ ہوتی ہے, ان میں مسلسل پاور پیدا کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے, انہیں خودکار آٹومیٹک طریقے سے کنٹرول سے چلایا جا سکتا ہے طریقے سے. پانچواں, یہ کسی بھی دستیاب ہیڈ پر کام کر سکتے ہیں. بیٹا ٹربائن میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہوتی ہے بیٹا وہ ہیڈ ہے. تو ہیڈ کے بغیر نا ٹربائن ورکنگ نہیں کرتی, کیونکہ پانی کو ہم نے اوپر سے تھرو کرنا ہوتا ہے, پھینکنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس ویل کو گھمانے کے لیے, ٹربائن کو گھمانے کے لیے. تو جتنا زیادہ ہیڈ ہوگا اتنی ہی زیادہ انرجی پیدا ہوگی. اسی اعتبار سے پھر ٹربائن کو سیٹ کیا جاتا ہے. پھر اس کی مرمت پر لاگت کم آتی ہے, یہ بجلی پیدا کرنے کا سستا طریقہ ہے. یہ سر پہ بیٹا اسی طرح 10 پوائنٹ اسی طرح ہم نے اس کے فوائد میں لکھنے ہیں اس کے واٹر ٹربائن کے. نقصانات میں بیٹا جن چیزوں کو میں بیٹا ایک تو سن لے کہ میں انڈر لائن کر لوں وہی چیزیں یاد کرنی ہیں, اور جن کو ٹک کیا وہی یاد کرنی ہے, اس کے علاوہ آپ نے کچھ نہیں کرنا, اور جس طرح میں بتا رہا ہوں اسی طرح آپ فالو کریں بس. نقصانات میں بیٹا کیا ہے کہ اس پلانٹ میں ڈیم کی لاگت شامل ہونے سے ابتدائی لاگت بڑھ جاتی ہے, یعنی ڈیم بھی بن رہا ہے اور پلانٹ جو لگنا ہے اس کا وہ بھی اس کے اندر شامل ہو جائے تو ظاہری بات ہے اس کی کاسٹ بڑھ جاتی ہے, تو اس لیے اس کے ڈس ایڈوانٹیجز میں آتا ہے. دوسرا آ گیا بیٹا پاور کی دستیابی کا انحصار بارش یا برف کے پانی پر ہوتا ہے. جیسے ہمارے ڈیمز میں عموماً ہوتا, غازی بروتھا ہو گیا, تربیلا ڈیم ہو گیا, اللہ خدا بارش ہوگی برف پگھلے گی تو ان ڈیم میں پانی تب ہی آتا ہے. تو یہ نہیں ہوں گے تو پھر بجلی پیدا نہیں ہوگی, ٹربائن بھی نہیں چلیں گی, تو اس لیے ان کا انحصار ان کے اوپر ہوتا ہے, یہ بھی ڈس ایڈوانٹیجز میں آتا ہے بیٹا. اس لیے پانی کی نمبر 3 ہے, اس لیے پانی کے مناسب ہیڈ کی ضرورت ہوتی ہے. میں نے آپ کو بھی بتایا کہ ہیڈ ٹربائن کے لیے سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے, اور ہیڈ نہ ہو تو پھر بجلی پیدا کرنے کے لیے پھر بیٹا بہت مشکل پیدا ہوتی ہے. پاکستان میں جتنے بھی ڈیم ہیں وہ ہیڈ سے ریلیٹڈ ہیں سوائے ایک کے, وہ ہے تربیلا ڈیم. تربیلا ڈیم کے علاوہ باقی سارے ڈیم جو ہیں ان کے اوپر ہیڈ موجود ہے, اور جتنا زیادہ ہیڈ ہوگا اتنی ہی زیادہ الیکٹریسٹی پیدا ہوگی ٹربائن کے گھومنے سے. چوتھا بیٹا وہی پوائنٹ ہے کہ بڑے پلانٹس کی جھیل کے اندر غار اور بل جمع ہونے کی وجہ سے پانی کے اسٹوریج کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے, اور اس سے کھدائی ناممکن ہوتی ہے. یعنی کہ جب پانی آتا ہے تو ساتھ اس کے ساتھ مٹی بھی ہوتی ہے, بھل بھی ہوتی ہے, وہ اگر ڈیم کے اندر آ جائیں بیٹا تو پھر وہ اتنی جلدی سے ان کو مٹی کو نکالنا ناممکن ہوتا ہے. اس لیے یہ بھی اس کے ڈس ایڈوانٹیجز میں شامل ہے. جی بیٹا آج کا لیکچر یہیں تک تھا. آپ کو اس کے متعلق کوئی بھی کیوری ہونا تو بیٹا مجھے میرے واٹس ایپ نمبر پر مجھے کوشچن آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا, اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک سے کسی سے ہوگا تو پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.